अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के मुबारक शहर बुखारा से आप तमाम नाज़रीन को दिल से खुश आमदीद। बुखारा उज़्बेकिस्तान का एक शहर और सूबा है। इसका दारुल खिलाफा ताशकंद है और ताशकंद से बुखारा की दूरी 575 किलोमीटर है और समरकंद बीच में आता है। मैं कल समरकंद से आया था। समरकंद से बुखारा की दूरी 270 किलोमीटर है, 270 किलोमीटर। बहुत ही पुराना शहर है। 7वीं सदी ईस्वी के अंदर चीनी माखज़ में इसका तज़किरा मिलता है। दौरे अब्बासी, दौरे सामानी और दौरे गज़नवी में इस शहर की इल्मी शान शौकत और तहजीब व तमद्दुन का शोहरा आफाक़ आलम में फैलता चला गया और इसी के साथ बुखारा 250 मदरसों, 300 मसाजिद पर मुश्तमिल ये शहर दुनिया के मुमताज़ और तहजीब व तमद्दुन के शहर के तौर पर जाना जाने लगा। इस तरीके से ये मदरसों और मस्जिदों का शहर बन गया। ये भी एक हकीकत है कि सबसे पहले अहले अरब ने अब्दुल्ला इब्न ज़ियाद की क़ियादत में इस शहर को फतह किया था। मुख्तसर सी इसके बारे में मैंने आपको तारीख बताई। आज से हम लोग इंशाअल्लाह बुखारा के तारीखी मकामात को और हिस्टोरिकल प्लेसेस को एक्सप्लोर करना शुरू करेंगे। इस बुखारा की सीरीज में भी आपको तमाम वीडियो में इंशाअल्लाह बहुत मजा आने वाला है। आप लोग मेरे चैनल के साथ जुड़े रहना, वीडियो को लाइक करना ना भूलना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना और अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो इस वक्त मैं टैक्सी का वेट कर रहा हूँ और जा रहा हूँ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की तारीखी और अजीम मस्जिद को देखने के लिए। तो आइए आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे इस शहर के फजल कमाल के मुताल्लिक। يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي فرأينا المجد بإصباحي فتهاني القلب لكم تترى। दोस्तों मैं मस्जिद कला पहुंच गया हूं। ये बुखारा की बहुत ही खूबसूरत और तारीखी मस्जिद है। इस मस्जिद का दूसरा नाम मस्जिद इमाम बुखारी भी है। इस मस्जिद को मस्जिद कला क्यों कहते हैं? कला एक फारसी का लफ्ज़ है। इसके माना आते हैं बड़ी चीज़, भारी चीज़, वजनी चीज़। अब इस मस्जिद की आप ज़खामत को देखिए। अब यकीनन ये मस्जिद इतनी बड़ी है तो लिहाजा एक सिफत नाम उसके साथ जुड़ गया, जामे मस्जिद कला। ये बहुत ही ज़बरदस्त मस्जिद है, आप मेरे पीछे देख सकते हैं। इस मस्जिद की खुसूसियात के मुतालिक और इसकी हिस्ट्री के मुतालिक इंशाअल्लाह मैं जल्द ही आपसे बात करता हूँ। पहले मैं आपको इसका एक सिनेमेटिक व्यू करा देता हूँ, आप देख लीजिए इस मस्जिद को, फिर इंशाअल्लाह हम लोग इसके बारे में गुफ्तगू करते हैं। दोस्तों अगर आप बुखारा की इस मस्जिद के पास खड़े होंगे और इसको करीब से देखेंगे तो वाक़ईतन आप हैरान हो जाएंगे कि सदियां बीत गई, न रंग मध्यम पड़ा, न फूल फीका पड़ा, रंग भी वैसा ही है और इसकी शान और शौकत भी आज वैसी ही है। इस मस्जिद की वुसअत और लंबाई का अंदाज़ा इससे लगाइए कि कम से कम 20,000 मुसल्ली एक साथ बाजमात नमाज अदा कर सकते हैं। इसकी वुसअत की बिना पर ही इसका खूबसूरत नाम मस्जिद कला है। ये मस्जिद मस्जिद बुखारी के नाम से भी मशहूर है। सबसे पहले इसकी संग बुनियाद 713 ईस्वी में रखी गई और इसकी तकमील अरसलान खान नामी बादशाह ने की। फिर उलुग बेग के दौर में 1514 ईस्वी में दोबारा तामीर हुई। ये मस्जिद मुनफरिद तर्ज तामीर की खूबसूरत मिसाल है। मस्जिद के दोनों जानिब दो बड़े नीले रंग के दीदा ज़ेब गुंबद हैं। मस्जिद के अंदरूनी सहन में 208 सुतून हैं। पूरी मस्जिद के छोटे छोटे गुंबदों को मिलाया जाए तो उसकी तादाद 280 होती है, जिनसे ये मस्जिद दूसरी तमाम मसाजिद से मुमताज़ और बेमिसाल नज़र आती है। मस्जिद का सदर दरवाज़ा है। सामने आप देख सकते हैं किसी एयरलाइन की एयर होस्टेस का पूरा ग्रुप आया है और यहाँ पर फोटो सेशन चल रहा है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद में जब आएंगे आप हसरत ज़दा रह जाएंगे ये देख कर के मस्जिद का अक्सर व बेशतर हिस्सा वीरान और सुनसान है। ये जो असल मस्जिद मेंबर भी है और यहाँ महराब भी है, ये असल मस्जिद हुआ करती थी और सामने तो अभी इस वक्त बिल्कुल सुमसाम पड़ा है। पूरी मस्जिद सुमसाम पड़ी है। मस्जिद का एक हिस्सा इस तरफ खास कर लिया गया है, ज्यादा लोग नजर नहीं आते, गिनती के मुसल्ली है बस। यहाँ पर ये 7 दरों पर मुश्तमिल जो हिस्सा है, यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह गनीमत की बात यह है कि बाजमात नमाज अदा की जाती है कि अल्लाह तबारक व तआला इन वीरान मसाजिद और मदारिस को फिर से आबाद कर दे।
یہ جو سامنے آپ چبوترا دیکھ رہے ہیں نا، اس چبوترے کے متعلق ایک بہت ہی زبردست تحقیق ہے۔ جب چنگیز خان نے یہاں پر حملہ کیا تو پورے ملک کو، حتیٰ کہ اس بخارا کو بھی اس نے زیر و زبر کر دیا۔ آسمان کی آنکھوں نے تباہی و بربادی کی ایسی اندوہناک مثال نہ دیکھی ہوگی، اور تاریخ انسانیت نے ظلم و بربریت کی ایسی داستان نہ پڑھی ہوگی۔ چنگیز خان کا فتنہ طوفان کے ساتھ اٹھا اور پھیلتے پھیلتے قیامت کا منظر بن گیا۔ جب بخارا پر حملہ ہوا تو بخارا کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، ہزاروں اہل ایمان کو جام شہادت پلا کر اس کنویں کے اندر ڈھکیل دیا گیا۔ اس دل خراش داستان کی منظر کشی 7ویں صدی کے مورخ اور مفسر ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ کی جلد اول میں کی ہے۔ اگر آپ کا دل حساس ہوگا تو پڑھ کر حسرت کے ساتھ آپ آنسو بہائے بغیر نہ رہ سکیں گے۔ دراصل یہ ایک کنواں تھا۔ تاتاریوں کی فوج نے اس خطے کے ہزاروں اہل ایمان کو جام شہادت پلا پلا کر اس کنویں میں ڈھکیل دیا تھا۔ اللہ اللہ، جب یہ پورا کنواں شہدائے بخارا سے پٹ گیا تو اوپر سے مٹی اس طرح ڈالا کہ چبوترے کی شکل بن گیا۔ آج اس کی بناوٹ ایسی ہے کہ یہاں پر سیر و تفریح کرنے والے جو لوگ آتے ہیں ان کو پتہ تک نہیں رہتا کہ یہ چبوترا ہے یا لاشوں کا مقبرہ۔ 3 مرتبہ درود شریف، 3 مرتبہ سورہ اخلاص اور پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر انشاءاللہ ایصال ثواب کروں گا۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ بخارا کے ان شہداء کے لیے آپ تھوڑا سا ایصال ثواب فرما دیں۔ یہ سامنے مسجد کا بلند و بالا اور عالیشان گنبد ہے جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کافی بلند ہے۔ مسجد کے ممبر و محراب شعار کا درجہ رکھتے ہیں۔ ہمارے دیار میں مینار چاہے کتنے ہی بلند ہوں، مسجد سے ملے ہوئے ہوتے ہیں، مگر اس پورے ملک ازبکستان میں مینار مسجد سے الگ ہوتے ہیں۔ مسجد بخاری اور یہ مسجد کلاں کے پاس جو آپ مینارہ دیکھ رہے ہیں، اس کی لمبائی 50 میٹر ہے، جس میں 148 سیڑھیاں ہیں۔ اس کی اونچائی اور خوشنمائی نظروں کو اچک لیتی ہے اور ذہن و دماغ کو محو حیرت کر دیتی ہے۔ بخارا اپنے روشن اور تابناک دور میں تعلیمی اداروں، درسگاہوں، خانقاہوں کا مرکز تھا۔ آفتاب و مہتاب کی طرح یہ شہر درخشاں تھا۔ طالبان علوم نبوت آتے، علم و معرفت کے چشموں سے سیراب ہوتے، علوم نبوت کے ساتھ انوار نبوت سے بھی فیضیاب ہوتے، اور چراغ محبت سے دلوں میں عشق و محبت کی انگیٹھی جلاتے۔ خاک بخارا پر چلتے پھرتے اس عاجز کے جذبات کچھ اس طرح ہے۔ یہ وہی بخارا ہے جس کی خاک سے سید المحدثین امام بخاری نمودار ہوئے۔ یہ وہی بخارا ہے جہاں سلسلہ نقشبندیہ کے مشائخ نے دلوں کو گرمایا۔ یہ وہی بخارا ہے جہاں خانقاہ ذکر سے آباد رہا کرتی تھی۔ یہ وہی بخارا ہے جہاں 300 مساجد کے ممبر و محراب اور مینارے تھے۔ یہ وہی بخارا ہے جہاں درس و تدریس اور وعظ و خطابت کے غلغلے تھے۔ یہ وہی بخارا ہے جہاں آہ سحرگاہی سے آفت و مصائب دب جایا کرتے تھے۔ یہ وہی بخارا ہے جو مجمع الفقہاء، معدن الفضلاء، منبع الفضلاء اور قبۃ الاسلام کہلایا۔ یہ وہی بخارا ہے جو زیرک بخارا، بخارا شریف اور مرکز علم و دانش کہلایا۔ یہ وہی بخارا ہے جسے کسی نے عجائب گھر کہا تو کسی نے یادگار میوزیم۔ مسجد بخاری کے سامنے یہ جو عمارت آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ مدرسہ ہے۔ اس کا نام مدرسہ میر عرب ہے۔ سعید بن عبداللہ جو حاکم بخارا تھے، جو میر عرب کے نام سے مشہور تھے، انہوں نے اپنے خاص سرمایے سے اس کو بڑی عقیدت کے ساتھ بنایا تھا، اور یہ 1536 عیسوی میں محرابی شکل میں پرشکوہ عمارت بنائی گئی تھی۔ اس میں قرآنی صورتوں کے بقدر قریباً 114 کمرے، 2 دیوان اور 2 ہال بنائے گئے ہیں، ایک نماز کے لیے اور دوسرے اجتماعی تعلیم کے لیے۔ اس وقت تقریباً 300 سال پرانا ہو چکا ہے، مگر اس کی شان و شوکت میں کوئی فرق نہیں۔ روسی دور میں یہاں علماء اور طلباء کے ساتھ ظلم کا ننگا ناچ ناچا گیا کہ داستان سن کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کسی مقامی نے بتلایا کہ قریباً 500 افراد کو قریب میں واقع لب حوض نامی جگہ کے پاس لے جا کر گولیوں سے بھون دیا گیا۔ روس سے آزادی کے بعد غیور مسلمانوں نے اس مدرسے کی نشت ثانیہ کی۔ اب الحمدللہ پاس میں ایک دوسری عمارت ہے، وہاں پر درس نظامی کے مطابق تعلیمی سلسلہ جاری ہے۔